दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको दुनिया के एक ऐसे मुल्क की सैर करवाएंगे जहां हजारों की तादाद में पाकिस्तानी मुकीम हैं। दुनिया का अमीर तरीन शख्स एलोन मस्क भी इसी मुल्क में पैदा हुआ। नेल्सन मंडेला का ताल्लुक भी इसी मुल्क से है। ये वाहिद अफ्रीकी मुल्क है जहां लाखों की तादाद में यूरोपीय लोग आबाद हो रहे हैं। आप लोगों को जानकर हैरानी होगी, इस मुल्क के 75% कारोबार का हिस्सा पाकिस्तानी लोगों के पास है। इस मुल्क की सबसे बड़ी ट्रांसपोर्ट की कंपनी एक पाकिस्तानी की मलकियत है। इस मुल्क का हर चौथा अफराद एड्स की बीमारी का शिकार क्यों है? इस मुल्क के एक छोटे से शहर में दुनिया का आधा सोना पाया जाता है। दोस्तों ये दुनिया का वाहिद मुल्क है जिसके 3 दारुल हुकूमत हैं। ये बरे आज़म अफ्रीका का सबसे अमीर तरीन मुल्क है। दोस्तों हम लोग बात कर रहे हैं जनूबी अफ्रीका की, जो बरे आज़म अफ्रीका के जनूब में वाक़े एक इंतहाई खूबसूरत मुल्क है। आज की इस वीडियो में हम आपको इस मुल्क के तमाम दिलचस्प और हैरानकुन हक़ाइक़ के साथ साथ इस मुल्क की तारीख और यहाँ के लोगों के रहन सहन, करेंसी और कई और बातों से आगाह करेंगे। लिहाजा आप लोगों से गुजारिश है वीडियो को एंड तक लाजमी देखें, वीडियो को लाइक और शेयर कर दें और अगर आप लोग हमारे चैनल जुम्मा टीवी पर नए हैं तो चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब कर दें ताकि इस तरह की तमाम दिलचस्प वीडियो आप लोगों तक बर वक्त पहुंचती रहे। शुक्रिया। दोस्तों साउथ अफ्रीका, जिसका ऑफिशियल नेम रिपब्लिक ऑफ साउथ अफ्रीका है, जिसको उर्दू जुबान में जमहूरिया जनूबी अफ्रीका भी कहा जाता है। अगर इस मुल्क के मैप पर नजर डाली जाए तो साउथ अफ्रीका की सरहदें 5 ममालिक के साथ मिलती हैं। इसकी शुमाली सरहद लीबिया, बोट्सवाना और जिम्बाब्वे से मिलती है। दोस्तों इस मुल्क के मशरक और शुमाल मशरक में मोज़ाम्बिक और स्वाज़ीलैंड वाक़ है, जबकि इसके एक तरफ बहीरा ओकियानूस भी मौजूद है। साउथ अफ्रीका की जनूबी सरहद बहीरा हिंद से मिलती है जिसकी लंबाई 2728 किलोमीटर है। अगर इस मुल्क के रकबे की बात की जाए तो ये मुल्क कुल 12,21,037 मुरब्बा किलोमीटर रकबे पर फैला हुआ है, जो अमरीकी मुल्क कोलंबिया के रकबे के बराबर है। अपने रकबे के लिहाज से जनूबी अफ्रीका पूरी दुनिया में 24वें नंबर पर आता है, जबकि बरे आज़म अफ्रीका में 9वां सबसे ज्यादा रकबा रखने वाला मुल्क है। ये मुल्क तंजानिया के बाद खते इस्तवा पर वाक़े दूसरा सबसे ज्यादा आबादी का हामिल मुल्क है। 2024 की एक रिपोर्ट के मुताबिक इस जगह कुल 6,10,20,221 अफराद रहाइश पजीर हैं। मुल्क का पॉपुलेशन ग्रोथ रेट 1.02% है। अपनी आबादी के लिहाज से जनूबी अफ्रीका दुनिया का 23वां सबसे ज्यादा आबादी रखने वाला मुल्क है, जबकि अफ्रीका में आबादी के लिहाज से दूसरे नंबर पर शुमार किया जाता है। इस मुल्क की तकरीबन 74% आबादी स्याह फार्म लोगों पर मुश्तमिल है, जो कि बरे आज़म अफ्रीका से ताल्लुक रखते हैं। इसके अलावा 9% सफ़ेद फार्म यूरोपी, 13% एशियाई, जिनमें बड़ी तादाद पाकिस्तानी, इंडियन और बांग्लादेश से है। 2.1% चीनी और दीगर कई नस्लों और कौमों के लोग भी आबाद हैं। साउथ अफ्रीका की 73% आबादी मसीही मजहब पर यकीन रखती है। मुल्क का सरकारी मजहब भी मसीही है। इस मुल्क की 3% आबादी रोमन कैथोलिक मसीही है, 6.3% मुसलमान, 3% हिंदू और बुद्ध मत, 2.7% यहूदी लोग भी मौजूद हैं। इनके अलावा भी दीगर कई छोटे छोटे मज़हब के लोग आबाद हैं, जबकि 6% आबादी ऐसी है जो किसी भी मजहब पर अमल नहीं करती। दोस्तों इस मुल्क में इस्तेमाल होने वाली करेंसी को साउथ अफ्रीकन रैंड कहा जाता है। दोस्तों एक रैंड पाकिस्तानी करेंसी में 14.5 रुपए, जबकि इंडियन करेंसी में 4.73 रुपए के बराबर है। दोस्तों साउथ अफ्रीका बरे आज़म अफ्रीका का सबसे अमीर तरीन और तरक्की याफ्ता मुल्क है। इस मुल्क के लोगों का लाइफ स्टाइल, तहजीब व सकाफत और कल्चर यूरोपी लोगों की तरह है। इस मुल्क के लोग खुशहाल जिंदगी बसर करते हैं। 2024 की रिपोर्ट के मुताबिक साउथ अफ्रीका का टोटल GDP 373.02 बिलियन अमरीकी डॉलर है।
जो कई यूरोपीय और एशियाई ममालिक के जीडीपी से भी ज्यादा है। इस मुल्क का जीडीपी ग्रोथ रेट 2.3% है। इस मुल्क के लोगों की सालाना फीकस औसतन आमदनी तकरीबन 19,735 अमरीकी डॉलर है, जो पाकिस्तानी करेंसी में 57,74,435 रुपए बनती है, जबकि भारतीय करेंसी में 18,95,620 रुपए के बराबर है। दोस्तों, इस मुल्क में तालीम का बेहतरीन निज़ाम मौजूद है। साउथ अफ्रीका में तालीम की शरह 88.7% है। इस मुल्क में 46% औरतें जबकि 54% मर्द हजरात तालीम हासिल कर रहे हैं। बरे आज़म अफ्रीका में साउथ अफ्रीका तालीम की शरह के लिहाज से सबसे बड़ा मुल्क माना जाता है। इस मुल्क में कई पाकिस्तानी तुलबा भी तालीम हासिल कर रहे हैं। साउथ अफ्रीका अपने जीडीपी का 5.6% हिस्सा अपने तालीम के निज़ाम पर खर्च करता है। मुल्क में ट्रांसपोर्ट का आला तरीन सिस्टम मौजूद है। जनूबी अफ्रीका के रोड खुले, इंतहाई खूबसूरत और साफ सुथरे हैं। मुल्क में ट्रैफिक बाएं सिमत चलती है। इस जगह गाड़ियों की तादाद लाखों में है, मगर इसके बावजूद मुल्क की सड़कों पर ट्रैफिक जाम नहीं होती। मुल्क में रेलवे का जदीद तरीन सिस्टम भी मौजूद है। साउथ अफ्रीका में रेलवे की बुनियाद 18वीं सदी में ही रख दी गई। दोस्तों, आप लोगों को एक और दिलचस्प बात के बारे में आगाह कर दें। 1993 में एक मर्तबा गांधी ने साउथ अफ्रीका का सफर किया। उस वक्त इनकी उम्र 24 साल के करीब थी। वहां क़याम के वक्त गांधी ने बहुत सी मुश्किलात का सामना किया। एक बार टिकट होने के बावजूद इनको ट्रेन से उतार दिया गया क्योंकि वो गोरों के डब्बे में दाखिल हो गए। 1905 में गांधी भारत वापस आ गए। दोस्तों, साउथ अफ्रीका सोने के ज़खायर से मालामाल है। दुनिया का 50% सोना इसी मुल्क से हासिल किया जाता है। ये मुल्क दुनिया में सोना एक्सपोर्ट करने वाले 5 बड़े ममालिक की लिस्ट में शामिल है। इस मुल्क के लोग यूरोपीय लोगों की तरह वाइन और शराब बहुत शौक से पीते हैं। जनूबी अफ्रीका बरे आज़म अफ्रीका में वाइन बनाने वाला सबसे बड़ा मुल्क है। मुल्क में सेहत का निज़ाम भी काफ़ी बेहतर है। आप लोगों को जानकर हैरानी होगी कि दुनिया में सबसे पहले दिल का ऑपरेशन भी इसी मुल्क में किया गया। किसी इंसानी जिस्म का सबसे पहला जिगर भी जनूबी अफ्रीका में तब्दील किया गया। इस मुल्क की 11 कौमी जुबानें हैं। ज़ोलो इस मुल्क में सबसे ज्यादा इस्तेमाल होने वाली जुबान है। साउथ अफ्रीका की 24% आबादी इसी जुबान का इस्तेमाल करती है। इसके अलावा 16% जूसा, 10% यूरोपी, 15% अफ्रीकन, 9.4% अंग्रेजी और 7% एशियाई जुबानें बोली जाती हैं। दोस्तों, इनके अलावा भी मुल्क में दीगर कई जुबानें बोली और समझी जाती हैं। इस मुल्क का बैनुल-अक़वामी फोन कोड +27 जबकि इंटरनेट डोमेन नेम .za है। वक्त के लिहाज से ये मुल्क पाकिस्तान से 2 घंटे जबकि भारत से 2.5 घंटे पीछे है। जनूबी अफ्रीका बैनुल-अक़वामी ताल्लुकात में एक दरमियानी ताकत रखने वाला मुल्क है। साउथ अफ्रीका अहम इलाकाई असर और रसूख को कायम किए हुए है। ये मुल्क दौलत मुश्तरका और G20 का रुकन है। दोस्तों, जनूबी अफ्रीका का मौजूदा आइन 1997 को मंजूर किया गया। इस मुल्क में जमहूरी निज़ाम कायम है। दोस्तों, इस मुल्क में जराइम की शरह में इजाफा हो रहा है। इस मुल्क में 2016 से 2018 तक 40,000 से जायद अफराद को कत्ल किया गया। 2020 से 2022 तक जनूबी अफ्रीका में 70,000 के करीब औरतों के साथ जिनसी ज्यादती की गई। इसके अलावा गुलामों की खरीदो फरोख्त की वजह से भी साउथ अफ्रीका अपना एक अलग मुकाम रखता है। खास कर ये मुल्क अपनी औरतों को कई यूरोपीय ममालिक में एक्सपोर्ट करता है। इनके अलावा भी मुल्क में कई गैर कानूनी काम किए जाते हैं, लेकिन अब साउथ अफ्रीका में जराइम को कंट्रोल करने के लिए सख्त तरीन इकदामात और कवानीन बनाए गए, जिससे जराइम की शरह में कमी वाक़ई हो रही है। इस मुल्क में हजारों लोग मौजूद हैं जो आज भी जंगली जिंदगी बसर कर रहे हैं। दोस्तों, आप लोगों ने नेल्सन मंडेला का नाम तो सुना होगा, जिसका ताल्लुक भी साउथ अफ्रीका से था। ये शख्स 1994 से 1999 तक इस मुल्क का सदर रहा।
یہ سیاہ فام نسل سے تعلق رکھنے والا وہ پہلا شخص تھا جو سیاہ فام لوگوں کو امتیازی حقوق دینے کی تحریک میں جرموار ثابت ہوا۔ اسے 27 سال کی قید سنائی گئی جو کہ مکمل طور پر بے گناہ تھا۔ 1990 میں یہ شخص آزاد ہوا اور جنوبی افریقہ میں ہونے والے الیکشن میں حصہ لیا اور 1994 کے الیکشن میں وہ کامیاب ہو گیا۔ نیلسن منڈیلا افریقہ کے ان چند لوگوں میں سے ایک تھا جن کو نوبل پرائز سے نوازا گیا۔ اس کے علاوہ بھی اس شخص کو کل 260 سے زائد مختلف انعامات سے نوازا گیا۔ 5 دسمبر 1905 میں نیلسن منڈیلا کی موت واقع ہو گئی۔ دوستو، پہلے اس ملک بلکہ پوری دنیا میں سیاہ فام لوگوں کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کیا جاتا تھا۔ 1990 کی دہائی میں نیلسن منڈیلا کی تحریک تو ختم ہو گئی، مگر 1990 سے لے کر آج تک 1 لاکھ سے زائد سفید فام لوگوں کو اس ظلم کی نظر کر دیا گیا۔ دوستو، آپ لوگوں کو اس ملک کی ایک اور دلچسپ بات کے بارے میں آگاہ کر دیں۔ اس جگہ 6200 سال پرانا درخت موجود ہے جو آج بھی اپنی اصلی حالت میں کھڑا ہے۔ اس درخت کے اندر چھوٹا سا شراب خانہ بھی قائم کیا گیا ہے جو آنے والے سیاحوں کی توجہ کا اہم مرکز ہوتا ہے۔ دوستو، ساؤتھ افریقہ کے ہر 5 آدمیوں میں سے 1 آدمی ایڈز کی بیماری کا شکار ہوتا ہے، جو دنیا میں سب سے زیادہ ایڈز کی بیماری والا ملک ہے، جس کی بڑی وجہ ملک میں بے حیائی اور جنسی زیادتی ہے۔ آپ لوگوں کو جان کر حیرانی ہوگی، ساؤتھ افریقہ کی 9% سفید فام آبادی کے پاس اس ملک کا 72% قابل کاشت رقبہ موجود ہے، یعنی جنوبی افریقہ کا 72% رقبے کے مالک یہ سفید فام لوگ ہیں، جس سے آپ لوگ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ سیاہ فام سفید فام لوگوں کا قتل کیوں کرتے آ رہے ہیں۔ اس ملک میں درختوں کی 23,000 اقسام پائی جاتی ہیں، 902 اقسام کے پرندے جبکہ 409 اقسام کے مختلف جانور بھی پائے جاتے ہیں۔ دنیا کے بڑے اور خطرناک ترین جانور اس ملک میں بڑی تعداد میں پائے جاتے ہیں، جن میں شیر، ہاتھی، چیتے، لائنز، زرافے اور دوسرے کئی جانور شامل ہیں۔ اس کے علاوہ ساؤتھ افریقہ میں کئی نیشنل پارک بھی موجود ہیں جہاں لاکھوں کی تعداد میں لوگ سیر کرنے کے لیے آتے ہیں۔ دوستو، اگر اس ملک کے موسم کی بات کی جائے، نیوزی لینڈ، آسٹریلیا، لندن کی طرح ساؤتھ افریقہ کا موسم بھی پاکستان سے الٹ ہے۔ اس جگہ جب شدید سردی ہوتی ہے تو پاکستان اور بھارت میں اس وقت شدید گرمی ہوتی ہے۔ ملک کے کئی شہروں کا موسم معتدل اور خوشگوار ہوتا ہے، جبکہ کئی علاقوں کا موسم بہت زیادہ گرم ہوتا ہے۔ جو علاقے بحیرہ اوقیانوس اور بحیرہ ہند کے پاس واقع ہے، وہاں ملک کے دوسرے حصوں کی نسبت زیادہ بارشیں ہوتی ہیں۔ دوستو، اقوام متحدہ نے اس ملک پر کئی اقتصادی اور معاشی پابندیاں لگائی رکھی، جس کی وجہ سے اس ملک کو نقصان کے ساتھ ساتھ بہت فائدہ بھی پہنچا، کیونکہ اس ملک سے ساؤتھ افریقہ خود کفیل ملک بن گیا۔ اس ملک نے اپنی ضرورت کی ہر چیز خود پیدا کرنا شروع کر دی۔ آپ لوگوں کو جان کر حیرانی ہوگی کہ انہوں نے کوئلے سے ڈیزل اور پٹرول بھی بنانا شروع کر دیا۔ دوستو، سیاحت کا شعبہ ساؤتھ افریقہ کی معیشت میں اہم کردار ادا کرتا ہے، کیونکہ یہ ملک دنیا میں خوبصورتی کے لحاظ سے اپنی مثال آپ ہے۔ 2015 میں جنوبی افریقہ کا شہر کیپ ٹاؤن دنیا کا 12واں خوبصورت ترین شہر قرار پایا۔ ہر سال 3 کروڑ سے زائد سیاح اس ملک کی سیر کے لیے آتے ہیں۔ افریقہ کا شہر ہانس برگ اپنے سونے کی وجہ سے پوری دنیا میں مشہور ہے۔ ساؤتھ افریقہ دنیا کے انتہائی کم گنجان آباد ممالک کی لسٹ میں شمار ہوتا ہے۔ اس ملک میں 1 کلومیٹر کے اندر تقریباً 51 افراد رہائش پذیر ہیں۔ ساؤتھ افریقہ میں موجود رائبن آئی لینڈ جیل وہ واحد جیل ہے جو یونیسکو کے عالمی ورثے میں شامل ہے۔ ہر سال لاکھوں لوگ اس جیل کی سیر کرنے کے لیے آتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ دنیا کی وہ واحد جیل ہے جس کے 2 قیدی صدر بنے اور دونوں نے نوبل پرائز حاصل کیے۔ دوستو، اس ملک میں ایک ایسا مقام بھی موجود ہے جہاں بحیرہ اوقیانوس بحیرہ ہند کے ساتھ ملتا ہے، جس مقام کا ذکر اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں بھی کیا ہے۔
دی رین کوین دوستو اس ملک کے لوگوں کا عقیدہ ہے جب بارش کی ملکہ باہر نکلتی ہے تو رقص کرتی ہے، تو بارش ہوتی ہے۔ یہ ملکہ سال میں صرف ایک بار رقص کرتی ہے اور صرف ایک بار ہی اپنی مرضی کے مرد سے ملتی ہے۔ اس ملاقات سے اس کے ہاں ایک بچی پیدا ہوتی ہے، وہ ملکہ اس بچی کو بارش کا جادو سکھاتی ہے۔ دوستو جب وہ لڑکی جوان ہو جاتی ہے تو وہ ملکہ فوت ہو جاتی ہے۔ ساؤتھ افریقہ کے ایک صوبے میں مجاجی کے مقام پر اس بارش کی ملکہ کا محل موجود ہے۔ اس ملک میں بے حیائی، فحاشی اور جسم فروشی عام ہے۔ ملک میں ہزاروں کی تعداد میں شراب خانے اور کلب موجود ہیں جہاں رات گئے تک لوگوں کا ہجوم ہوتا ہے۔ یہاں کی ہر 10 میں سے 4 لڑکیاں فحاشی کا کام کرتی ہیں۔ اس ملک میں ہزاروں ایکڑ رقبے پر پھلوں کے باغات موجود ہیں۔ ساؤتھ افریقہ دنیا میں پھل پیدا کرنے والا دوسرا بڑا ملک ہے۔ آپ لوگوں کو جان کر حیرانی ہوگی، اس ملک میں نئے سال کی آمد پر گھر کا سامان کھڑکیوں سے باہر پھینک دیا جاتا ہے۔ اس ملک کا مقبول ترین اور پسندیدہ کھیل فٹ بال، کرکٹ، والی بال، باسکٹ بال اور موٹر ریس ہے۔ ملک کے دوسرے اہم اور پسندیدہ کھیل بھی ہیں۔ دوستو اگر اس ملک کی تاریخ کی بات کی جائے تو یہ ہزاروں سال قدیم ہے۔ تاریخ دانوں کے مطابق اس جگہ انسانی آبادکاری کا عمل آج سے 45,000 سال پہلے ہوا۔ دنیا کا سب سے قدیم ڈھانچہ بھی اسی ملک سے دریافت ہوا جو ایک ڈائنوسار کا تھا جو لاکھوں سال قدیم تھا۔ اس جگہ آباد ہونے والے لوگ سان نسل سے تعلق رکھتے تھے۔ 2000 قبل از مسیح اس ملک میں خوئی نام کا ایک گروہ داخل ہوا۔ بارتولو اور رومیو ایک پرتگالی باشندہ بحری راستے کی تلاش کرتا اس جگہ آ پہنچا۔ یوں اس ملک کی دریافت اس شخص نے کی اور اس راستے کی مدد سے واسکو ڈے گاما بحری بیڑے کے ساتھ ہندوستان پہنچا۔ اس جگہ پہلی کالونی کی بنیاد ہائی لینڈ کے چند لوگوں نے رکھی۔ بعد میں جرمنی نے اس ملک پر قدم رکھا۔ اس وقت یہاں 9 مختلف قبائل آباد تھے۔ زولو قبیلہ اس وقت بڑا اور طاقتور تھا۔ دوستو 1795 میں برطانوی لوگ اس جگہ آباد ہونا شروع ہو گئے۔ 1820 میں اس جگہ برطانوی کالونی کی بنیاد رکھی گئی۔ یہ لوگ اپنے ساتھ تھائی لینڈ، ملائیشیا سے لوگوں کو غلام بنا کر لانے لگے۔ 1850 میں لاکھوں لوگ ہندوستان سے غلام بنا کر لائے گئے۔ ان سے ریلوے لائنیں بچھوائی گئی اور دیگر مشقت والے کام کروائے گئے۔ افریقہ میں پہلی عالمی جنگ 1914 میں شروع ہوئی۔ 1918 میں اس جنگ کا خاتمہ ہوا۔ اس جنگ میں جرمنی، فرانس، برطانیہ، آسٹریا، ہنگری، روس سمیت 36 قومیں اور آزاد ریاستیں شامل تھیں۔ جنگ کا خاتمہ جرمنی، ترکی، ہنگری کی شکست پر ہوا۔